Auzubillahiminash-shaytanir-rajim. Bismillahir-rahmanir-rahim. Assalamu alaikum, my dear students. Today, I am going to teach class 8th subject math, exercise number 3.4, chapter number 3, exercise number 3.4, question number 1. State whether true or false. State whether true or false. हमें क्या करना है, आज का जो हमारा क्वेश्चन है, यहाँ पे कुछ स्टेटमेंट्स दिए गए हैं, यहाँ पे नीचे कुछ स्टेटमेंट्स दिए गए हैं. हमें इन स्टेटमेंट्स को कहना है, हमें इन स्टेटमेंट्स को देखना है क्या ये सही है या गलत है. ये स्टेटमेंट्स देखने से पहले या ये कहने से पहले क्या ये सही है या गलत है, इससे पहले कि ये जो यहाँ पे जिन फिगर्स की बात की गई है, जिन चीजों की बात की गई है, जिन फिगर्स की बात की गई है, हमें उनकी प्रॉपर्टीज का पता होना चाहिए. जैसे यहाँ पे रॉम्बस है, रेक्टेंगल है, स्क्वायर है, ट्रिपिज्म है, पैरेललोग्राम है, काइट है. तो इन सारी जो शक्लें हैं, ये जो सारी शक्लें हैं, इनकी जो खास प्रॉपर्टीज हैं, इनकी जो मोटी मोटी प्रॉपर्टीज हैं, वो हमें पता होनी चाहिए. यानी ऐसा को तेली कि क्या ये सही है या गलत है, इसने जो भी कुछ भी कहा है, या सही है या गलत है, ये सही है या गलत है, तब कह सकते हैं जब हमें ये पता होगा कि रेक्टेंगल की क्या प्रॉपर्टी है, रेक्टेंगल क्या प्रॉपर्टी, स्क्वायरस क्या प्रॉपर्टी. यहाँ बह कशर पे समझ स्क्वायर कत रेक्टेंगल कत कत शक्ल वन, तथ क्या खसूसियत, स्क्वायर शक्ल क्या खसूसियत या रेक्टेंगल क्या खसूसियत, सह किस. जैसे यहाँ पे मैं दिखाऊंगा आपको, ये स्क्वायर है, आपको यहाँ पे ये अंदाजा लगेगा सारे एंगल्स 90 डिग्री है, सारे साइड्स बराबर है, सारे साइड्स बराबर हैं, सारे जो अपोजिट साइड्स हैं, दोनों जो अपोजिट साइड्स हैं, ये पैरेलल है. यहाँ पे देखेंगे ये रेक्टेंगल है, इसके जो अपोजिट साइड्स हैं बराबर हैं, अपोजिट साइड जो है पैरेलल है, अपोजिट साइड जो है बिल्कुल बराबर है, अपोजिट साइड जो है बिल्कुल बराबर पैरेलल है. तो यहाँ पे इसमें और इसमें ये फर्क है कि ये रेक्टेंगल है, इसके अपोजिट साइड बराबर होते हैं, इसके अपोजिट साइड बराबर होते हैं, या ये भी साथ में ये भी है कि सारे साइड्स बराबर होते हैं, अपोजिट साइड्स बराबर होते हैं. यानी ये साइड या साइड, ये साइड इस साइड के बराबर है, ये इस साइड के बराबर है, लेकिन ये चारों साइड बराबर है. यहाँ पे क्या फर्क है, ये साइड इस साइड के बराबर है, मगर ये साइड इस साइड के बराबर नहीं है. इसका मतलब यह है कि यहाँ पे डिफरेंस है, यहाँ पे डिफरेंस है. इसी तरह से है जो काइट होती है. मैं काइट के बारे में आपको थोड़ा सा कहूंगा. यहाँ पे ये काइट है, ये काइट है, काइट के खाली दो साइड्स बराबर होते हैं, काइट के खाली दो साइड्स बराबर होते हैं. यहाँ पे काइट है, ये देखो दो साइड्स बराबर होते हैं, दो बराबर नहीं होते हैं, यानी दो ही बराबर होते हैं. चारों की बात नहीं करेंगे, जैसे कि किसमें है, वहां पे रेक्टेंगल की बात की हमने, वहां पे डिफरेंस है. इसी तरह से है, यहाँ पे ये है पैरेललोग्राम है, ये पैरेललोग्राम है, ये साइड और ये साइड बराबर है, ये साइड और ये साइड बराबर होता है, ये साइड और ये साइड पैरेलल होता है, ये साइड और ये साइड पैरेलल होता है. इसका मतलब कि डिफरेंस है, डिफरेंस है. तो इसी तरह से आप रॉम्बस की बात ले लो, रॉम्बस के चारों साइड्स बराबर होते हैं, रॉम्बस के चारों साइड्स बराबर होते हैं. हाँ, तो अब मैं पार्ट नंबर 1 पे जाऊंगा. All rectangles are squares. All rectangles are squares. जो सारी रेक्टेंगल्स हैं वो क्या होती हैं, स्क्वायर्स होती हैं. All rectangles are squares. यानी रेक्टेंगल्स क्या खसूसियत, यह अपोजिट साइड्स इक्वल, यह क्या अपोजिट साइड्स इक्वल, सही क्वालिटी ते सारी साइड्स बराबर. साथ में ये भी क्वालिटी होती है कि इसके सारे साइड्स बराबर होते हैं, इसके खाली दो ही साइड्स बराबर होते हैं. ये जी साइड बराबर अपोजिट, ये चुनवे साइड्स बराबर. तो मतलब ये कत गलत, ये कत गलत. हम ये कहेंगे कि इसने ये फॉल्स कहा है. हाँ, उसके बाद है पार्ट नंबर 2, बी पार्ट है. बी पार्ट जो ना, all rhombus are parallelograms, all rhombus are parallelograms. ये हमारे सारे rhombus छ. यानी अब आपको rhombus पहले जहन में रखनी है कि rhombus किसको कहते हैं. rhombus इस तथ शक्ल वना यथ चुनवे साइड आसन बराबर आर पैरेललोग्राम. सारे यम rhombus तुम हसे छ पैरेललोग्राम. यहाँ से पैरेललोग्राम की एक क्वालिटी है कि उसके दो अपोजिट साइड्स बराबर होते हैं, पैरेलल होते हैं. तो हम ये कहेंगे कि इसने यहाँ पे सही कहा है, तो हम लिखेंगे ट्रू. उसके बाद है सी पार्ट. ऑल स्क्वायर्स आर रॉम्बस एंड आल्सो रेक्टेंगल्स. ये जो सारे स्क्वायर्स होते हैं, ये रॉम्बस भी होते हैं, रेक्टेंगल्स भी होती हैं.
यानी बोन तो ये कथ यहाँ पे एक बात मैं फिर दोहराऊंगा कि अगर हम वापस जाएंगे ऑल रेक्टेंगल्स आर स्क्वायर्स, ये गलत है, लेकिन अगर हमें कहा जाएगा ऑल स्क्वायर्स आर रेक्टेंगल्स, तब ये सही है, तब ये सही है, क्योंकि जो स्क्वायर की प्रॉपर्टी होती है वो रेक्टेंगल में फिक्स होती है, जो स्क्वायर की प्रॉपर्टी होती है वो रेक्टेंगल की भी प्रॉपर्टी होती है। लेकिन ये जो रेक्टेंगल की प्रॉपर्टी होती है, हर एक रेक्टेंगल की प्रॉपर्टी होती है, वो हर एक स्क्वायर की प्रॉपर्टी नहीं होती है। यानी हर एक रेक्टेंगल स्क्वायर नहीं हो सकता है, कोई एक रेक्टेंगल स्क्वायर भी हो सकती है, कोई एक रेक्टेंगल स्क्वायर भी हो सकती है, क्योंकि स्क्वायर रेक्टेंगल हो सकती है, स्क्वायर एक रेक्टेंगल ٲسِتھ मगर रेक्टेंगल हेक्क स्क्वायर ٲسِتھ कहीं, प्रत कह रेक्टेंगल हेक्क स्क्वायर ٲسِتھ कहीं, लेकिन प्रत कह स्क्वायर हेक्क रेक्टेंगल ٲسِتھ। इतھے कن ونو ऑल रॉम्बस, प्रत कह रॉम्बस हेक्क पैरेललोग्राम ٲسِتھ, लेकिन प्रत कह पैरेललोग्राम हेक्क स्क्वायर ٲسِتھ, सॉरी रॉम्बस ٲسِتھ कहीं। इतھے कن ونو all squares are rhombus, سارے سکویر چھُ آسان rhombus and also rectangle, بیٚیہِ کیٛاہ چھُ آسان rectangle صحیح، کیازِ یُس rectangleس پراپرٹی چھُ یا rhombus پراپرٹی سُہ چھُ یورٕ already سکویرس تہِ پراپرٹی۔ وۄنۍ اگر یہِ پھرِتھ پرژھو أسۍ یِہے رِورس منٛز پرژھو all rectangles and rhombus are squares، نو تب غلط ہے، تب غلط ہے۔ یہاں پہ پارٹ سی تبھی ٹھیک ہے جب ہم کہیں گے all squares، سارے سکویر ہیکن rhombus تہِ ٲسِتھ تہٕ rectangle تہِ ٲسِتھ، ٹرو لکھیں گے۔ اس کے بعد ہے پارٹ نمبر ڈی، آل سکویئرز آر ناٹ پیرالوگرامس، سارے جو سکویریں ہوتی ہیں سارے آر ناٹ پیرالوگرامس۔ یہ غلط ہے کہ اگر یہاں پہ یہ کہتا ہے کہ آل سکویئرز آر پیرالوگرام، ہم کہتے ہیں یہ ٹھیک ہے کیونکہ جو سکویئر کی پراپرٹی ہے وہ ہر ایک پیرالوگرام کی پراپرٹی ہوتی ہے، ہر ایک سکویئر پیرالوگرام ہو سکتی ہے، لیکن اس نے کیا کہا کہ کوئی بھی آل سکویئر آر ناٹ پیرالوگرام، سارے سکویئر ہیکن نہ پیرالوگرام ٲسِتھ کہیں۔ تو اس میں ہم یہاں پہ لکھیں گے کہ آل سکویئرز آر ناٹ پیرالوگرامس، یہ فالس ہے، ڈی پارٹ فالس ہے۔ اگر اس نے کہا ہوتا کہ آل سکویئرز آر پیرالوگرامس تو ہم کہیں گے ٹرو، لیکن اس نے کہا ہے آل سکویئرز آر ناٹ پیرالوگرامس، ہم کہیں گے یہ فالس ہے۔ پھر ہے پارٹ نمبر ای ہے آل کائٹس آر رامبسز، آل کائٹس آر رامبسز، ساری جو کائٹیں ہوتی ہیں، ساری جو کائٹس ہوتی ہیں دیٹ آر رامبسز، یہ غلط ہے کیونکہ اگر یہ کہتا کہ آل رامبس آر کائٹس تو ہم وہاں پہ سوچ سکتے ہیں، کیونکہ رامبس کی کوالٹی ہے کہ اس کے سارے سائڈز برابر ہوتے ہیں، یہاں پہ کائٹ کی ایک کوالٹی ہے، یہ پراپرٹی ہے کہ اس کے دو سائڈز برابر ہوتے ہیں، ہم کہیں گے یہ فالس ہے۔ کیوں کہ اگر اس نے کہا ہوتا آل رامبسز آر کائٹس، آل کائٹس آر رامبس، ای پارٹ ہے آل رامبس آل کائٹس آر رامبسز، تو ہم نے لکھا یہ غلط ہے۔ تو آل رامبس آر کائٹس، ابھی جو ہم بات کر رہے تھے وہی بات آئی، ایف پارٹ ہے آل رامبسز آر کائٹس، ساری جو رامبس ہوتی ہے وہ کائٹس ہو سکتی ہے، تو ہم کہیں گے یہ ٹرو ہے، کیونکہ جو کائٹ ہے اس کے خالی دو سائڈز برابر ہوتے ہیں، اس کے چاروں سائڈز برابر ہوتے ہیں، ہماری وہاں پہ بات بنتی ہے۔ تو اس کے بعد ہے آل پیرالوگرامز آر ٹریپیزمز، آل پیرالوگرامز آر ٹریپیزمز، جی پارٹ ہے پارٹ نمبر جی، آل پیرالوگرامز آر ٹریپیزمز، یہ جو ساری پیرالوگرامز ہیں وہ کیا ہوتی ہے ٹریپیزمز۔ وہاں پہ ٹریپیزم کی پہلے پراپرٹی ہمیں یاد ہونی چاہیے، ہم نے پرسوں ٹریپیزم کو پڑھا ہے کہ ٹریپیزم ہم اس شکل کو کہتے ہیں یا اس فگر کو کہتے ہیں جس کے دو اپوزٹ سائڈز پیرلل ہوں گے، جس کے دو اپوزٹ سائڈز پیرلل ہوں گے۔ تو آل پیرالوگرامز آر ٹریپیزمز، پیرالوگرام کی تو کوالٹی ہے ہی ہے کہ پیرالوگرام کے اپوزٹ سائڈز جو ہوتے ہیں وہ پیرلل ہوتے ہی ہیں، تو اس کا مطلب یہ ہے کہ اس نے یہاں پہ صحیح کہا ہے آل پیرالوگرامز آر ٹریپیزمز، تو یہ ہے ٹرو۔ یہاں پہ آپ کو میں دکھا بھی سکتا ہوں، یہ ہے پیرالوگرام ٹریپیزم کی شکل، یہ سائڈ اور یہ سائڈ پیرلل ہے، یہ سائڈ اور یہ سائڈ پیرلل ہے، یہ سائڈ اور یہ سائڈ پیرلل ہے۔ اس کا یہ مطلب ہے کہ ٹریپیزم کے دو سائڈ ایٹ لیسٹ پیرلل ہوتے ہیں۔ اب دو کی بات اس نے نہیں کہی ہے کہ وہ پیرلل ہے یا نہیں ہے، لیکن وہاں پہ پیرالوگرام کی دو سائڈ پیرلل ہوتے ہی ہوتے ہیں، پیرالوگرام کے دو سائڈ پیرلل ہوتے ہی ہوتے ہیں، تو یہ جو پیرالوگرام ہے وہ ٹریپیزم بھی ہو سکتی ہے۔ ایچ پارٹ ہے آل سکویئرز آر ٹریپیزمز، آل سکویئرز آر ٹریپیزمز، آل سکویئرز آر ٹریپیزمز، یہ جو سارے سکویئر ہوتے ہیں، سارے سکویئر جو ہوتے ہیں وہ کیا ہوتے ہیں ٹریپیزمز۔ یہ یہاں پہ ہے سکویئر، یہ آپ کو شکل دکھاؤں گا میں،
स्क्वायर है, ये साइड इस साइड के पैरेलल है, ये साइड इस साइड के पैरेलल है, वहां ट्रेपेजियम के खाली दो ही अपोजिट साइड्स क्या कहेंगे हम, पैरेलल होते हैं। यहाँ पे चारों साइड से एक दूसरे को पैरेलल होते हैं, यानी दो अपोजिट साइड आपके पैरेलल होते हैं। वहां पे एक ही अपोजिट साइड पैरेलल होता है, यानी ये वाला साइड इस साइड के अपोजिट होता है और ये साइड इस साइड के अपोजिट होता है स्क्वायर में। वहां पे खाली दो ही है, जैसे कि मैं आपको यहाँ पे दिखाऊंगा, ये और ये। तो यहाँ पे ये सच है कि ऑल स्क्वायर्स आर ट्रेपेजियमस, तो ये है ट्रू। तो ये था क्वेश्चन नंबर 1। इसके आगे इंशाल्लाह रहमान क्वेश्चन नंबर 2 करेंगे। अगर कहीं पे समझने में दिक्कत आ रही होगी तो आप हमारे साथ राब्ता भी कर सकते हैं। खुदा हाफिज।